बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत के लिए हुकूमत बनने के बाद से मुश्किलात पैदा हुई हैं और ये मुश्किलात मुसलसल बढ़ रही हैं। 2018 का इलेक्शन जीत कर वज़ीर आज़म इमरान खान मरकज़ में हुकूमत बनाने जा रहे थे, तो उस मौके पर बाज़ नाआक़िबत अंदेश लोगों ने वज़ीर आज़म इमरान खान को ये मशवरा दिया था कि जिस तरह 2013 में मियाँ नवाज़ शरीफ ने जब इलेक्शन जीता और उनको उनकी जमात के बाज़ लोगों ने दावा किया था और ये कहा था, और बाद में भी वो ताने देते रहे कि हम चाहते तो हम खैबर पख्तूनख्वा में इत्तेहादियों से मिलकर हुकूमत बना सकते थे, नंबर्स हमारे हो सकते थे, लेकिन चूंकि खान साहब की जमात की मेजॉरिटी थी, मियाँ साहब ने आला अखलाकियात का मुजाहरा किया और खान साहब को हुकूमत बनाने दी। तो अब भी जो है वो इसी तरह से 2018 में, क्योंकि एक सटल मेजॉरिटी थी मुस्लिम लीग नून के पास, लेकिन सटल मेजॉरिटी भी थी, तो मुस्लिम लीग नून को हुकूमत बनाने दी जाए। ये खान साहब को कुछ सहाफ़ियों ने और ये जाहिर करने की कोशिश की कि हम आपका बड़ा भला चाहते हैं और ये अपराइट पोजीशन होगी तो आप ये कर लीजिए। लेकिन भला हो कुछ ऐसे लोगों का जिन्होंने इमरान खान साहब को ये बताया, और इमरान खान साहब खुद भी इस बात से वाकिफ़ हैं, इसलिए कि 2013 में जब वो पूरा ज़ोर पंजाब में लगा रहे थे तो इस बात पर मुस्लिम लीग नून, ख़ास तौर पर मियाँ नवाज़ शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ बार बार बात करते थे कि खान साहब जो हैं वो सिंध में उतना ज़ोर क्यों नहीं लगा रहे, सिर्फ पंजाब में ज़ोर क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि इसे तख्ते लाहौर कहते हैं। यहाँ आप देखिए मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो, वापस आते हैं उस खबर की तरफ, लेकिन उससे पहले चारों सूबों की जंजीर बेनज़ीर, तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जमात, भुट्टो साहब की जमात सिंध में तो बहुत स्ट्रॉन्ग है, लेकिन मुख्तलिफ सूबों से मुख्तलिफ जगहों से वो पॉकेट से सीटें निकालते थे और हुकूमत बनाते थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने जब हुकूमत बनाई है और बड़ी भरपूर मेजॉरिटी के साथ उन्होंने हुकूमत बनाई भी नहीं, लेकिन वो पंजाब में मुस्लिम लीग नून बड़ी स्ट्रॉन्ग है, क्योंकि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो पंजाब में कौम परस्ती की सियासत करते हैं। इसी बिना पर मियाँ नवाज़ शरीफ को तेरी पगनू लगे दाग वाला ताना भी दिया जाता है। तो ये मियाँ नवाज़ शरीफ जानते हैं, बहुत स्मार्ट मूव कि पंजाब जीते आप, 12 करोड़ से ज़्यादा का सूबा है और फिर यहाँ सबसे ज़्यादा सीटें हैं, यहाँ से आपने नेशनल असेंबली को कैप्चर किया और मरकज़ में हुकूमत बना ली, आपको बाकी सूबों में कैप्चर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो पंजाब जीतें, मरकज़ जीत जाएं, हुकूमत बना लें। यही 2013 में भी हुआ था। तो इमरान खान साहब इस बात से वाकिफ़ थे। 2018 में लेकिन अच्छी बात क्या हुई कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कराची जीता, सिंध में कुछ सीटें जीत लीं, खैबर पख्तूनख्वा में सीटें जीत लीं, पंजाब में सीटें जीत लीं, फिर भी मेजॉरिटी मिली, मगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इत्तेहादियों की ज़रूरत पड़ी और इत्तेहादियों के साथ मिलकर इमरान खान ने हुकूमत बनाई। तो पंजाब में भी इमरान खान साहब ने हुकूमत बनाई, क्योंकि इमरान खान साहब को पता था कि सबसे ताकतवर सूबा है, तख्ते लाहौर इसे कहते हैं, यहीं से मुल्क चलता है, तो इसे कैप्चर करना ज़रूरी है। इसीलिए इमरान खान साहब ने यहाँ हुकूमत बनाई। जहांगीर खान तरीन साहब ने उसमें बड़ा अहम रोल प्ले किया, पंजाब की हुकूमत के बनवाने में भी। तो अभी जो खबर, इसमें भी उनका एक रोल है। इमरान खान साहब ने, इस खबर पे आ जाएं बैकग्राउंड के बाद, पंजाब में अलीम खान साहब को एक बार फिर काबीना में लेकर आए तो उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो चौकन्ने हो गए हैं। अलीम खान साहब जब काबीना से बाहर थे तो उस्मान बुज़दार साहब इस बात से बड़े खुश थे, और उस्मान बुज़दार साहब ने जानबूझकर नज़रअंदाज किया जो अलीम खान साहब की इलेक्शन कैंपेन चलाने वाले लोग हैं, उन लोगों से ज़ाती ताल्लुक़ होने की बिना पर मैं आपको ये बता रहा हूँ कि अलीम खान साहब बाकायदा नाराज़ रहे, और अलीम खान साहब को जहाँ पार्टी से शिकायत थी, वहाँ ख़ास तौर पर हुकूमत पंजाब से बड़ी शिकायत थी कि उन्हें बहुत नज़रअंदाज किया गया। तो अलीम खान साहब जो हैं अब जब वापस आए हैं तो उन्हें खुराक का पोर्टफोलियो तो दिया गया है, जो समी चौधरी साहब चले गए, लेकिन अलीम खान साहब की कोशिश ये कि उन्हें 2 वज़ारतें जो हैं सीनियर वज़ीर होने के साथ साथ वो मिल जाएं, जिनमें बल्दियात भी है और पंजाब में वज़ारत दाखिला भी है। उस्मान बुज़दार साहब बड़े चौकन्ने हो गए इसके बाद। अब ये पार्टी के अंदर एक रिफ्ट की कैफियत है, ये एक डिफरेंसेस की कैफियत है उस्मान बुज़दार साहब के दरमियान और अब्दुल अलीम खान साहब के दरमियान। इसका फ़ायदा पार्टी को किसी सूरत नहीं हो सकता। जब ताकत के मराकज़ बनेंगे तो फिर डिवाइड पैदा होगी इसके नतीजे में। तो उस्मान बुज़दार साहब जो हैं वो उन लोगों से भी उन्होंने राब्ते शुरू कर दिए हैं जिनसे वो खफा रहे, जिनको उन्होंने कोई लिफ्ट नहीं कराई, जो वज़ीर आला साहब को, वसीम अकरम प्लस साहब की क़ुर्बत चाह रहे थे, तो उन लोगों से वो दूर दूर थे। अलीम खान साहब की इन कोशिशों के बाद उस्मान बुज़दार साहब ने उन लोगों को भी लिफ्ट करानी शुरू कर दी है। अब उस्मान बुज़दार साहब और अलीम खान साहब की इस लड़ाई के दरमियान क्या हुआ है
کہ مسلم لیگ نون جو ہے اس نے رابطے بڑھائے مسلم لیگ قاف سے. تو عمران خان صاحب کے لیے خطرے کی گھنٹی بجنی چاہیے اس میں، اس لحاظ سے کہ پنجاب جو ہے اس میں کچھ اونچ نیچ اگر ہوتی ہے تو پھر پاکستان تحریک انصاف کے لیے صورتحال بڑی خطرناک ہوگی. یہاں اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کچھ اس طرح کا فارمولہ طے کر رہی ہے قاف لیگ کے ساتھ مل کر کہ میاں شہباز شریف وزارت عظمیٰ کے منصب پر فائز ہوں، کچھ سیٹنگ کی جائے. چودھری پرویز الہی صاحب جو ہیں وہ وزارت اعلیٰ پنجاب کی ان کے پاس جائے. یہ جو ملاقات ہوئی خواجہ برادران کی چودھری صاحب سے، یہ تو وہ تھی کہ جس کی تصویریں سامنے آ گئیں اور اس کو خود فوری طور پر دیا بھی گیا، اس کو بڑا ہائی لائٹ کیا گیا. اور اس سے پہلے بھی چودھری برادران نے، مسلم لیگ قاف نے جو ملاقاتیں کیں، جو رابطے کیے، وہ جو لیکڈ ویڈیو تھی کہ یار انہاں نو سمجھاؤ، انہاں نو کنٹرول کرو، تو وہ جان بوجھ کر بڑا اوپن تھا لیکن اس کے باوجود بھی وہ ویڈیو جان بوجھ کر باہر بھیجی گئی اور اس کو لیک کروایا گیا، کچھ سلیکٹ صحافیوں کو دے کر اسے میڈیا پر چلوایا گیا تھا. چوہدری سرور صاحب تھے، ترین صاحب تھے، چیمہ صاحب تھے، اس میں چوہدری صاحب تھے. تو یہ جو تھی ملاقات، اسی طرح سے یہ جو چودھری پرویز الہی صاحب سے ملاقات کی خواجہ برادران نے، اس کو ویسے بھی پتہ تو چلنا تھا لیکن اس کو اور پرومیننٹ کیا گیا. اس کے علاوہ کچھ رابطے پس پردہ ہوئے ہیں مسلم لیگ نون کے مسلم لیگ قاف سے. پھر جہانگیر خان ترین صاحب سے رابطے ہوئے ہیں اور جہانگیر خان ترین صاحب سے بھی طے کیا جا رہا ہے، ان کو آفر کی جا رہی ہے کہ آپ حکومت گرانے میں ہمارا ساتھ دیں. خان صاحب سے آپ کی لڑائی ہے، آپ کے خلاف کام بگڑ گیا ہے تو آپ ہمارا ساتھ دیتے ہیں. اور اس سلسلے میں جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں ابھی تک ان سے کوئی بھی چیز طے نہیں ہوئی ہے. جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں وہ بڑے سمجھدار آدمی ہیں. انہوں نے ابھی تک جو بیانات دیے ہیں ان بیانات میں جہانگیر خان ترین صاحب نے، یہ بعض صحافیوں نے آپ کو بتایا ہے کہ یوٹیوب پر بھی اور چینلز پر بھی، کہ ترین صاحب نے کوئی 4 لوگ ہیں، ان میں سمیع گیلانی صاحب کا نام لیا جا رہا ہے، راجہ ریاض صاحب سے جو بات ہوئی تھی ان کا نام لیا جا رہا تھا، کچھ اور لوگ ہیں، لالی صاحب کا نام لیا جا رہا ہے. لیکن جہانگیر خان ترین صاحب نے کہا ہے کہ میں جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف نہیں جا رہا. اور جہانگیر خان ترین صاحب نے کہا ہے کہ 19-20 ہو جاتی ہے، آج 19 ہے، کل واپس 20 بھی ہو سکتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جہانگیر خان ترین صاحب جو ہیں وہ اس بات کے لیے تیار ہیں کہ وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ واضح سگنل دے چکے ہیں کہ وہ لائل ہیں. دوسری بات جو ہے چودھری برادران، جن کو یہ کہا جا رہا ہے کہ مسلم لیگ نون سے ہاتھ ملا لیں، ان سے جب باتیں ہو رہی ہیں تو اس میں قاف لیگ کے کچھ لوگ اگر وہ یہ بات کر رہے ہیں تو چودھری شجاعت حسین صاحب خاص طور پر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہلے بھی میاں نواز شریف سے، شریف خاندان سے خاص طور پر دھوکہ کھا چکے ہیں. یہ تو مشکل وقت میں چلے جاتے ہیں، ابھی بھی چلے گئے ہیں، اور یہ دوڑ جاتے ہیں، باقیوں کو چھوڑ جاتے ہیں. تو خود دوڑو، پیچھے چھوڑو. تو یہ جو ہے وہ صورتحال ہے کہ جس میں چودھری برادران کو یہ چیزیں سیٹل کرنے کی بھی کوشش ہو رہی ہے، کسی ڈیل پر پہنچنے کی کوشش ہو رہی ہے، لیکن چودھری جو ہیں وہ اس پہ مانتے نہیں ہیں. چودھری پرویز الہی صاحب یہ بھی سوچتے ہیں کہ وہ پہلے، یہ چودھری صاحب نے ایک ملاقات میں کہی یہ بات، اس میں 2-3 بہت سینئر جرنلسٹ اور ان میں لاہور پریس کلب کے ایک عہدیدار بھی شامل تھے، اور ایک جو چودھری صاحب کے بہت قریبی صاحب ہیں، وہ صحافیوں سے بڑے قریبی ہیں. تو چودھری صاحب یہ ایک سے زائد بار کہہ چکے ہیں کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر، زرداری صاحب کے ساتھ مل کر ڈیپٹی پرائم منسٹر تو بن گئے تھے، لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ انہیں اس کا کچھ خاص فائدہ نہیں ہوا تھا، کیونکہ وہ ایک با اختیار ڈیپٹی پرائم منسٹر نہیں تھے، ان کے پاس اختیارات نہیں تھے. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو تھا ان کا موو، یہ انہوں نے غلطی کی تھی اور اب وہ یہ غلطی جو ہے وہ دوبارہ نہیں کرنا چاہتے. اور اسی طرح سے وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم شریف برادران سے پہلے بھی چوٹ کھا چکے ہیں، اب ہم ان سے دوبارہ چوٹ کھانے پر رضامند نہیں ہیں. تو عمران خان صاحب کو اس صورتحال کو، کہ جس میں ان کی پارٹی میں ایک رفٹ نظر آ رہی ہے، ایک ایسی صورتحال میں کہ جہاں یہ کہا جا رہا ہے کہ خان صاحب کی حکومت جو ہے، ایک تو وہ اکنامک فرنٹ پہ ڈیلیور نہیں کر پا رہی، یہ بھی کہا جا رہا ہے، حالانکہ گورنمنٹ جو ہے وہ میکرو لیول پر بڑا اچھا پرفارم کر گئی ہے. مائکرو لیول پر گورننس کے مسائل، میں نے بھی پہلے بھی آپ سے کہا تھا، وہ ہیں، ان کو ریزالو کرنے کی ضرورت ہے. تو خان صاحب کی گورنمنٹ جو ہے وہ
ایک ہمارے دوست ہیں تجزیہ کار سہیل صاحب، اکانومی پہ ان کی بڑی نظر ہوتی ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ کچھ چیزوں پہ حکومت اپنا کنٹرول کر لے تو عمران خان صاحب کی حکومت چھکے مارنا شروع کر دے گی. تو لیکن اس صورتحال پر جو پنجاب میں ڈیولپ ہو رہی ہے، عمران خان صاحب کے لیے الارمز بجنے چاہیے اور انہیں اس کو فوری طور پر جو ہے وہ ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے.